क्विक रीड करना होता है, आप स्लो रीड नहीं करते होते, और इसी तरह से आप टाइम को मैनेज करके अपना जो टेस्ट है उसको टाइमली सॉल्व करके डिज़ायर्ड स्कोर ले सकते हैं। आप जो है वो स्क्रॉल डाउन करते हैं, आपकी नज़रों से सारे कॉन्टैक्ट गुज़र रहे होते हैं, लेकिन जो आपके माइंड में या जो डिज़ायर्ड आपका पर्सन होता है, उसका जो ही आपके सामने नंबर आएगा, उसके ऊपर आप उसको स्टॉप करके फ़ौरन उसको डायल कर देंगे। स्कैनिंग के अंदर आपको वर्ड बाय वर्ड पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती। आप सिंपली एक वर्ड जो है अपने माइंड में बिठा लें, और जो स्पेसिफिक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है, जो रेलेवेंट पैसेज है या पैराग्राफ है या हेडिंग है, उसके कंटेंट में जाके आप उसको वहाँ से ब्राउज़ कर सकते हैं, वहाँ से सर्च कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ निसार फ्रॉम एनएक्स कंसल्टेंट। स्टूडेंट्स, आइल्स की जब बात की जाती है तो उसके अंदर एक मॉड्यूल ऐसा है जिसको लेके काफ़ी परेशान होते हैं, जो कि रीडिंग का मॉड्यूल है। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उन स्ट्रेटजीज़ और टैक्टिक्स के ऊपर जो कि स्टूडेंट्स यूटिलाइज़ करके आइल्स रीडिंग के चैलेंज को कॉप कर सकते हैं और उसके अंदर अच्छे बैंड स्कोर ले सकते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो ये जानना इम्पोर्टेंट है कि आइल्स का रीडिंग मॉड्यूल टफ़ कंसीडर क्यों किया जाता है। उसकी सबसे बड़ी वजह ये है, सबसे पहले तो अगर आपको पता हो आइल्स रीडिंग के स्ट्रक्चर का, टेस्ट फॉर्मेट का, तो आपको पता होगा कि उसके अंदर आपको 3 पैसेजेस मिलते हैं और आपके पास टाइम भी शॉर्ट होता है। तो टाइम मैनेजमेंट बहुत बड़ा फैक्टर है जो स्टूडेंट्स को सही तरह से यूटिलाइज़ करना मुश्किल होता है, और जिसकी वजह से वो पज़ल्ड हो जाते हैं और टेस्ट को अच्छी तरह से परफ़ॉर्म नहीं कर पाते, और एज़ अ रिज़ल्ट वो अपने डिज़ायर्ड स्कोर नहीं ले पाते। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से टाइम को मैनेज किया जा सकता है, और वो कौन सी स्ट्रैटेजीज़ हैं, वो कौन सी टेक्निक्स या टैक्टिक्स हैं जिनको यूज़ करके स्टूडेंट्स जो हैं वो एक तो टाइम मैनेज कर सकते हैं, दूसरा अपने डिज़ायर्ड स्कोर जो हैं वो ले सकते हैं। रीडिंग के पार्ट को सॉल्व करने के लिए मोस्टली जो हमारे पास टिप्स या ट्रिक्स आती हैं वो 2 ही आती हैं। उसमें एक स्किमिंग की होती है और दूसरी स्कैनिंग की होती है। स्किमिंग और स्कैनिंग के अंदर एक चीज़ कॉमन है, मुश्तरका है, वो ये कि आपने दोनों सिचुएशंस में, दोनों टेक्निक्स में क्विक रीड करना होता है। आप स्लो रीड नहीं करते होते, और इसी तरह से आप टाइम को मैनेज करके अपना जो टेस्ट है उसको टाइमली सॉल्व करके डिज़ायर्ड स्कोर ले सकते हैं। Firstly, if we talk about the skimming, that what is skimming and how to skim and why it is beneficial in reading. स्किमिंग जो है वो आप जनरल आइडिया लेने के लिए पूरे पैसेज का, आपके पास एक पैसेज हो, चाहे वो 10 लाइन का हो, 20 लाइन का या 50 लाइन का हो, उसका आपने जनरल आइडिया लेना होता है। उसके लिए जो आप फास्ट रीड करते हैं, क्विक रीड करते हैं, उसको हम स्किमिंग बोलते होते हैं। फॉर इंस्टेंस, आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे होते हैं, या आप कोई मैगज़ीन पढ़ रहे होते हैं, या आपको रिव्यू, किसी आर्टिकल का रिव्यू पढ़ रहे होते हैं, तो उसमें आप लाइन बाय लाइन या वर्ड बाय वर्ड नहीं पढ़ते होते, आप उसको फास्टली या क्विकली रीड करते होते हैं ताकि आपको एक जनरल आइडिया या जनरल ओवरव्यू मिल जाए। तो इसको हम बेसिकली स्किमिंग कहते होते हैं। After that, it is important to know that how to skim basically. There are multiple techniques and methods of skimming. First of all, तो आप उसके जो headings हैं उनको पढ़ सकते हैं। टाइटल्स जो दिए गए होते हैं पैसेज के ऊपर, उसको देख के आपको जनरल सा ओवरव्यू आ जाता है। मिसाल के तौर पर द इंटायर हिस्ट्री ऑफ क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान, ये टाइटल आता है तो आपको एक आइडिया हो जाता है कि इस हेडिंग के अंदर जो आगे पैसेज आपको दिए गए, चाहे वो एक पैसेज या 10 पैसेज हो, उनके अंदर जो बात की जानी है वो क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान के बारे में ही बात की जानी है। तो इसलिए हेडिंग्स को या टाइटल्स को पढ़ना इंपॉर्टेंट होता है। उससे आपको जनरल ओवरव्यू, जो मकसद होता है हमारा रीडिंग का, वो आपको पता चल जाता है। उसके बाद उसके अंदर जो आप फर्स्ट इंट्रोडक्टरी जो सेंटेंसेस होते हैं, किसी भी पैराग्राफ का फर्स्ट सेंटेंस होता है, उसको आप पढ़ के आप जनरल ओवरव्यू ले सकते हैं। इसके साथ साथ डेट्स उसमें होती हैं, या फिर जो बोल्ड सेंटेंसेस या बोल्ड वर्ड होते हैं, उनको आप पढ़ के स्किम कर सकते हैं, एक जनरल ओवरव्यू ले सकते हैं। इन चीज़ों के साथ साथ ग्राफ या चार्ट्स या जो उसमें मैप दिए होते हैं, उनकी एक जिस्ट लेना वो भी इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि उससे आपको एक जनरल ओवरव्यू या आइडिया मिल जाता है कि इस टेक्स्ट के अंदर या इस ग्राफ के अंदर किस चीज़ के बारे में बात की जाती है। तो इस प्रोसेस में क्या होता है कि आप सारी चीज़ों का जब एक जनरल ओवरव्यू ले जाते हैं, एक तो आपका टाइम बच जाता है, डिस्पाइट ऑफ इट कि आप जो है वो 30 to 40 मिनट्स जो है वो एंटायर पैसेज के लाइन बाय लाइन उसको पढ़ें, और उसके वर्ड बाय वर्ड एक एक वर्ड का मीनिंग ढूंढें। उसके बाद फिर उसको जो है वो अपनी कंप्रीहेंशन उसके करके फिर दोबारा उसके सवालों के जवाब दें।
اس سے بہت بہتر ہے آپ ٹیکسٹ کو اسکم کر کے سوالوں کے ٹائملی جواب دیں. اب اس کی ایک میں مثال دیتا ہوں آپ کو. جس طرح سے ہمارے پاس نیوز پیپر آتا ہے، اس میں ہم نے جاب ویکینسی والے پورشن میں جانا ہوتا ہے، تو ہم باقی ساری چیزوں کو چھوڑ کے، فار ایگزامپل ہمارے پاس ایک پیج ہے، اس کے اندر ملٹیپل پورشنز ہیں، تو ہم باقی ساری چیزوں کو ہماری نظر سے سارے گزر رہے ہوتے ہیں، لیکن آٹومیٹیکلی جو ہے وہ ہم جاب ویکینسی کے آپشن میں جاتے ہیں. وہاں پہ جا کے جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں یا ایلیجیبلٹی کرائٹیریا ہوتا ہے یا پھر اس کے جو پرکس اینڈ پریویلیجز ہوتے ہیں، اس کو ہم فاسٹلی کوئکلی ریڈ کرتے ہوتے ہیں تاکہ ہمیں ایک جنرل سا اوور ویو مل جائے. پھر اس کے بعد جس جاب میں جس کیٹیگری میں ہم انٹرسٹڈ ہوتے ہیں اس میں ہم اپلائی کر دیتے ہیں. تو یہ اسکیمنگ کی ایک مثال ہے. ناؤ کمنگ ٹوورڈ دا اسکیننگ بھی ریڈ کوئکلی ہوتا ہے، لیکن یہ اسکیمنگ سے تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوتا ہے. اسکیننگ ایکچولی ریڈنگ ہی ہے. یہ تب کی جاتی ہے جب آپ نے یا کسی بھی ریڈر نے اسپیسیفک پیس آف انفارمیشن ڈھونڈنا ہوتا ہے. مثال کے طور پر آپ کے پاس موبائل فون ہے اور آپ نے جو اس کی کانٹیکٹ لسٹ ہے اس کے اندر آپ نے کسی ایک ڈیزائرڈ پرسن کا نمبر ڈھونڈنا ہے یا ملانا ہے، تو آپ جو ہے وہ اسکرول ڈاؤن کرتے ہیں، آپ کی نظروں سے سارے کانٹیکٹ گزر رہے ہوتے ہیں، لیکن جو آپ کے مائنڈ میں یا جو ڈیزائرڈ آپ کا پرسن ہوتا ہے اس کا جو ہی آپ کے سامنے نمبر آئے گا، اس کے اوپر آپ اس کو اسٹاپ کر کے فوراً اس کو ڈائل کر دیں گے. تو ہوتا کیا ہے کہ آپ کی نظروں سے سارے گزر رہے ہیں، لیکن جو اسپیسیفک پیس آف انفارمیشن جو ہے وہ آپ کے مائنڈ میں بیٹھا ہوا ہے. باقی سب چیزوں کو آپ اگنور کرتے جائیں گے. جب وہ اسپیسیفک پیس آف انفارمیشن آئے گا آپ کے سامنے، آپ فوراً سے اس کو پک کر لیں گے. سو دس از واٹ وی کال دا اسکیننگ. اسکیننگ کے اندر سمپلی جو ہے آپ باقی ساری ارریلیونٹ انفارمیشن جو ہوتی ہے اس کو اگنور کر دیتے ہیں، اس کو اسکپ کر دیتے ہوتے ہیں، اور جو آپ کے مطلب کی، جو آپ کے کام کی انفارمیشن، جو پیس آف انفارمیشن ہوتی ہے اس کو ذہن میں رکھ کے آپ پڑھتے جاتے ہیں. جب وہ آپ کے سامنے آتا ہے، آپ کی آنکھوں کے سامنے آتا ہے، تو آپ اس کو آٹومیٹیکلی آپٹ کر لیتے ہیں، پک کر لیتے ہیں. اسکیننگ کے اندر ہمارے پاس ملٹیپل ایگزامپلز ہیں. جس طرح سے ہم ورلڈ میپ دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو اس میں فار ایگزامپل ہم نے پاکستان کی ٹیریٹری ڈھونڈنی ہے، تو ہماری نظروں سے سارا میپ گزر رہا ہوتا ہے، لیکن اسپیسیفک پیس آف انفارمیشن ہمارے مائنڈ میں ہوتا ہے پاکستان. جب وہ ہماری آنکھوں کے سامنے آئے گا تو آٹومیٹیکلی ہم اس کو پک کر لیتے ہیں. یا پھر ہم نے کوئی ٹریولنگ اسکیجول دیکھنا ہو یا کوئی اور چیز ہم نے اسپیسیفکلی سرچ کرنی ہے، کانٹیکٹ لسٹ کی جس طرح سے میں نے مثال دی ہے، تو یہ سب جو ہے وہ اسکیننگ کی مثالیں. ناؤ کمنگ ٹوورڈ دا مین پوائنٹ وچ از ہاؤ ٹو اسکین. اب اسکیننگ کا ہمیں پتہ تو چل گیا کہ ہم نے فاسٹلی ریڈ کرنا ہے کسی اسپیسیفک پیس آف انفارمیشن کو ڈھونڈنے کے لیے، لیکن کرنا کس طرح سے. جب آپ کویسچن کو دیکھتے ہیں ریڈنگ کے اندر، اسپیسیفکلی آئلس کی ریڈنگ کے اندر، تو ہمارے پاس جو اس کا کی ورڈ ہوتا ہے وہ ہمارے ذہن میں بیٹھ جاتا ہے. اب اس کی ورڈ کو ہم جاتے ہیں لے کے پیسج کے اندر، اور وہاں سے ہم نے وہ کی ورڈ ڈھونڈنا ہوتا ہے. سب سے پہلے تو آپ ہیڈنگ دیکھیں. اگر وہ ہیڈنگ آپ کو ریلیونٹ لگتی ہے تو باقی سارا ٹیکسٹ اسکپ کر کے اس جو ہیڈنگ کے نیچے پیراگراف دیا ہوتا ہے یا کانٹینٹ دیا گیا ہوتا ہے اس کو آپ فاسٹلی ریڈ کر کے وہاں سے وہ کی ورڈ ڈھونڈ سکتے ہیں. اسکیننگ کے اندر آپ کو ورڈ بائی ورڈ پڑھنے کی بالکل ضرورت نہیں ہوتی. آپ سمپلی ایک ورڈ جو ہے اپنے مائنڈ میں بٹھا لیں، اور جو اسپیسیفک پیس آف انفارمیشن ہے، جو ریلیونٹ پیسج ہے یا پیراگراف ہے یا ہیڈنگ ہے، اس کے کانٹینٹ میں جا کے آپ اس کو وہاں سے براؤز کر سکتے ہیں، وہاں سے سرچ کر سکتے ہیں. تو دس از آل اباؤٹ اسکیمنگ اینڈ اسکیننگ. اس ویڈیو میں نے بتایا کہ اسکیمنگ کیا ہوتا ہے، اسکیننگ کیا ہوتا ہے، کس طرح سے اسکین کر سکتے ہیں، کس طرح سے اسکیم کر سکتے ہیں، اور یہ اسپیسیفکلی آئلس کی ریڈنگ کے اندر بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. اگر آپ ٹائم مینجمنٹ کو لے کے پریشان ہیں، آپ سے ٹائم مینیج نہیں ہوتا، یا پھر آپ کو ٹیکنیکس کا نہیں پتہ، تو آپ جو ہے اس ویڈیو کو دیکھ کے تو آپ اسکیمنگ اور اسکیننگ کے میتھڈس کو یوٹیلائز کر کے ٹائم مینیج کر سکتے ہیں اور اپنا ڈیزائرڈ بینڈ اسکور بھی لے سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.